उस तरीके से सलाह पढ़ो जिस तरीके से आप मुझे देखते हैं पढ़ते हुए। सहाबा का अमल। फकूलू आमीन, गला फाड़ने वाली नहीं करेगा। तो बोलने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं थे, तभी तो सुना ना, साहबा ने सुना पीछे कहते थे। सही हदीस ही चारों आइमा का मजहब है। हो सकता है कि हमारे गुनाहों की बख्शिश का जरिया बन जाए। फैसला हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मेरा नाम है मोहम्मद यासिर और आप देख रहे हैं इस्लामिक रिएक्शन। तो गाइस, आज की वीडियो में हमारा सवाल ये है उलमा इकराम से, जिसका जो है हम जवाब मुख्तलिफ उलमा इकराम के नुक्ता नज़र से जानेंगे कि नमाज में जब इमाम सूरह फातिहा पढ़ रहे होते हैं, उसके बाद जो मुक्तदी पीछे नमाजी जो हैं वो सूरह फातिहा के बाद जो है आमीन बोलते हैं, तो वो ऊंची आवाज़ से बोलना चाहिए या धीमी आवाज़ से बोलना चाहिए। तो आज हम इस टॉपिक पे जो है इस सवाल का जवाब हासिल करने वाले हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मुफ्ती साहब मस्जिद हाजा में नमाज के दौरान सूरह फातिहा के बाद आमीन तेज़ आवाज़ में बोलते हैं। शाफी मसलक के लोग हमारे यहाँ बहुत हैं, तो वो तेज़ आवाज़ में बोलते हैं, बोलने दो, उनका फ़िक़्ह है, ठीक है। दोनों बातें हैं। हदीस में तेज़ आवाज़ का भी जिक्र मिलता है, आहिस्ता का भी तज़किरा मिलता है, इसलिए फ़ुक़हा का इख्तलाफ है, तो कोई किसी भी राय को फॉलो कर सकता है। हमारी मस्जिद में शाफी मसलक के लोग भी हैं और कुछ अहले हदीस भी आते हैं, तो वो भी बोलते हैं, तो बोलने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। सूरह फातिहा ख़त्म होने के बाद मुक़्तदी क्या आखिर में आमीन कहेंगे? जी हाँ, आमीन कहेंगे, मगर आहिस्ता। क्या जारी नमाजों में वो लोग बॉलीन के बाद आमीन भी बावाज़े बुलंद होगा? ये आवाज़ बुलंद के साथ ही होगा। जामिया तिरमिज़ी में इमाम तिरमिज़ी ने आहिस्ता आमीन वाली रवायत भी डिस्कस की है और ऊंची आमीन वाली भी, और एंड पे उन्होंने कंक्लूड किया है कि जो ऊंची आवाज़ से आमीन है, ऊंची ये इतनी नहीं कि मतलब गला फाड़ने वाली, यानी ऊंची जो नॉर्मल है, तो ज़ाहिर जब इतने लोग ऊंची कहेंगे तो वो तो ऊंची हो ही जाएगी खुद बखुद। लेकिन ये नहीं है कि इमाम क़िराअत कर रहे हैं आस्ता आवाज़ में और आप पीछे करें आमीन, ये वाली आमीन नहीं। आमीन इमाम से ऊंची तो ना करें। इमाम का भी यही काम है कि जिस टोन में वो पढ़ रहा है उतना ही ऊंची के। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज हैं, जिसकी आमीन फरिश्तों के साथ मिल जाएगी अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत कर देगा। तो आमीन ऊंची आवाज़ वाली नमाज में ऊंची आवाज़ से मुराद जितनी नॉर्मल आवाज़ है, और आहिस्ता में तो आप खुद अपनी पढ़ रहे होते हैं, वो आप अपने हिसाब से करें। बात चल रही थी, हुज़ूर पाक ने आमीन आहिस्ता भी फरमाई है, ऊंची भी फरमाई है, तो आपका हक बनता है कि आप ये क्वेश्चन करें कि मौलाना फिर हम सिर्फ आहिस्ता क्यों कहते हैं, हमें भी कभी जोर से कह लेनी चाहिए। तो मैं इसके 2-3 जवाब अर्ज करने के लिए समझाने लगा हूं। नंबर 1, रसूलुल्लाह जब आमीन ऊंची फरमा रहे थे और जब आहिस्ता, हदीसें तो दोनों हैं, इमाम बन के फरमा रहे थे या मुक्तदी? तो भाई ये मसला इमाम का है, तू तो मुक्तदी की आमीन पे झगड़ता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक तो ऊंची की नहीं थी, आदत आहिस्ता की थी। बयान जवाज के लिए ऊंचा पड़ा था, इसलिए बयान जवाज के लिए ऊंचा जायज़ है, वरना आदत तो आहिस्ता की है। तो हमारा इमाम हुजूर की आदत मुबारक पे अमल करता है। बुखारी शरीफ में, मुस्लिम शरीफ में बाब कायम हुए हैं अल जहर बित्तामीन। इमाम बुखारी ने बाब कायम फरमाया है अल जहर बित्तामीन, ऊंची आवाज़ से आमीन कहना। और पूरी सही बुखारी में हदीस ऊंची आवाज़ से आमीन कहने की एक भी दर्ज नहीं की है, एक हदीस। मैं दीगर किताबों की नहीं, मैं इमाम बुखारी की बात कर रहा हूँ। ये इमाम बुखारी, सही बुखारी किताबुल अज़ान पढ़ लें, बाब है इमाम ऊंची आवाज़ से आमीन कहे, इमाम बुखारी ने बांधा। और इसके तहत जो हदीस दी इमाम बुखारी, हदीस एक ही लाए, सिर्फ इस मौजू पर हदीस एक ही है, और उस हदीस में ऊंची आवाज़ से आमीन कहने का सिरे से कोई जिक्र ही नहीं है। मैं हदीस पढ़ रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब इमाम आमीन कहे, मुक्तदियो तुम भी आमीन कहा करो। जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल गई, उसकी ज़िंदगी के सारे पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। ऊंची आवाज़ से आमीन पढ़ना, इसका तो हदीस में सिरे से जिक्र ही नहीं है। अगला बाब, मुक्तदी ऊंची आवाज़ से आमीन कहे, क्या बोलिए? इसको भी हदीस पढ़ रहा हूँ। इसके तहत भी एक ही हदीस लाए हैं इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, एक ही हदीस सिर्फ। और वो क्या है? फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने कि जब इमाम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन कहे, तो लोगों मुक्तदियो तुम आमीन कहा करो। जिसकी आमीन मलाइका के कौल के साथ मिल गई, उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए, बख्शे जाएंगे।
اب اس پوری حدیث کے مضمون میں کہیں اونچی نیچی آواز سے آمین کہنے کا کوئی ذکر ہے؟ تو حدیث میں تو الجہر بالتامین کا ذکر ہی نہیں ہے۔ سورۃ الفاتحہ جب نماز میں پڑھی جاتی ہے تو اس کے بعد آمین کا کہنا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، صحیح بخاری کی روایت آپ نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی آپ نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جاتی ہے اس کے اگلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ابن شہاب جو راوی روایت کرتے وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آمین کہا کرتے تھے۔ امام کو آمین کہنا چاہیے، اس لیے حدیث کری امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو۔ حدیث بالکل واضح ہے، بخاری کی روایت ہے نا؟ اور اللہ کے رسول خود کہتے تھے، اس لیے صحابہ نے سنا، پیچھے کہتے تھے، ابھی تو سنا نا۔ جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہتا ہے تو حکم یہ ہے آمین کہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے آمین کہی؟ رفع بها صوتا، آپ نے آواز کو بلند کیا۔ صحابہ اتنا اونچی آمین کہتے کہ مسجد میں گونج اٹھتی، صحابہ کا عمل۔ لہذا جب بھی الحمد شریف پڑھیں تو ہمیں آمین بھی کہنا چاہیے، سنت کریمہ ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث میں جو چیز ثابت ہے وہ بلند آواز سے آمین کہنا ہے۔ جو بلند آواز سے آمین کہتا ہے، جو رفع الیدین کرتا ہے، جو ہاتھ سینے پر باندھتا ہے، حقیقت میں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر رہا ہے۔ اور یہی تعلیمات امام ابو حنیفہ کی، امام مالک کی، امام شافعی کی، امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، ان تمام ائمہ کی یہی تعلیمات تھی کہ جب حدیث رسول تمہیں مل جائے، صحیح حدیث ہو، صحیح حدیث ہی چاروں ائمہ کا مذہب ہے۔ تو چاروں ائمہ کو ماننے والا اصل میں وہ آدمی ہے جو حدیث کلیئر کٹ حدیث ہے صحیح بخاری کی 1 نمبر 1 صلاح کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس طریقے سے صلاح پڑھو جس طریقے سے آپ مجھے دیکھتے ہیں پڑھتے ہوئے۔ تو جس طریقے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاح پڑھا اسی طریقے سے پڑھنا چاہیے۔ جہاں تک کہ آمین کہنے کا سلسلہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ سورہ فاتحہ ختم ہونے کے بعد آمین زور سا کہیے۔ تو آمین زور سے کہنا صحیح چیز ہے، اور اسی طریقے سے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے نماز پڑھی جانی چاہیے جو قرآن اور صحیح حدیث سے ملتا ہے۔ تو گائز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم نے علماء کرام سے جو ہے اپنے اس سوال کا جواب آج پا لیا کہ حدیث شریف ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جب بھی سورہ فاتحہ کے بعد وہ خود بھی آمین کہا کرتے تھے، اور با آواز بلند، اور پیچھے سے صحابہ بھی جو ہے وہ با آواز بلند ہی آمین کہا کرتے تھے۔ کہ ایک علماء اکرام کے تو میں نے ان کی بات سنی کہ صحابہ اتنی بلند آواز میں کہتے تھے کہ مسجد گونج جایا کرتی تھی، لیکن بعض عالم جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ امام کی آواز سے تھوڑا دھیمی آواز میں آمین کہیں۔ تو مطلب یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص امام کے بعد جو ہے وہ سورہ فاتحہ کے اینڈ پہ آمین، امام کے بعد آمین جو بھی بولے گا اس کی آمین کی آواز جو ہے وہ ملائکہ سے جا کے ملے گی، جس کی بھی مل جائے اس کے تمام گناہ جو ہے وہ معاف کر دیے جائیں گے۔ بہت ہی پیاری خوبصورت حدیث ہے۔ مطلب ایک آمین کہنے سے ہمارے جو ہے وہ پچھلے گناہ جو ہے وہ معاف کر دیے جائیں گے، اور اتنی بڑی سعادت ہے آمین کہنے کی، لیکن ہم جو ہے علماء اکرام کے اندر جو ہے وہ پھنس چکے ہیں کہ کس کی بات مانی جائے۔ اب باواز بلند بھی جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا ہے، اور آہستہ دھیمی آواز میں بھی، دونوں حدیثیں جو ہیں وہ ہمیں صحیح بخاری میں مل جاتی ہیں۔ تو میری رائے یہی ہے کہ ہم باواز بلند جو ہے مطلب کہ امام کی آواز سے زیادہ بلند نہیں، کہ یہ نہ ہوگا آپ مسجد کو سر پہ اٹھا لیں اپنے آمین کہنے سے، ایسا نہیں، نارمل آواز میں، دھیمی آواز میں آپ آمین بولیں، اور اللہ کرے کہ آپ کی اور میری آواز جو ہے وہ ملائکہ کی آواز کے ساتھ مل جائے، اور ہمارے جو ہے گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جائیں، کیونکہ ہم بہت ہی گناہ گار بندے ہیں۔ تو گائز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔